साहब नवंबर की तरफ बढ़ते हैं, एक आधा महीना बस रह गया है, नवंबर आने वाला है। हारून साहब इलेक्शन 3 नवंबर को होते हैं 20 नवंबर को होते हैं अमेरिका में, मैं कंफ्यूज कर गया, लेकिन 12 नवंबर में होते हैं। नवंबर में 3 नवंबर को। जी ठीक है, तो बहुत थोड़ा अरसा रह गया। थोड़ा उसी वक्त गिलगित बल्तिस्तान में हो रहे होंगे और इधर अमेरिका के अंदर हो रहे होंगे, अमेरिका में हो रहे होंगे। ठीक है, चर्चा तो दोनों तरफ का होगा साहब। इंडिया में चर्चा दोनों तरफ का होगा। अच्छा, गिलगित का, आजाद कश्मीर का। अच्छा जी, वो इंडिया को तो छोड़े ना। हाँ, ट्रंप का फर्क शुरू में बहुत ज्यादा था जो बाइडन से। ठीक है, आप देख रहे हैं कि नहीं, खास वक्त पे आके जब हम समझते थे कि यहाँ स्टेबल हो जाएगा और जो बाइडन जो है इसमें थोड़ी सी मजीद कमी होगी, 6-7% था, अब रह गया 1%। इसका मतलब ट्रंप आगे जा रहा है। ट्रंप सिर्फ 1% पीछे है। हाँ। लेकिन जिस स्पीड से आपने अगर रेस में घोड़े दौड़ते हुए देखे हों, ये हमने भी टीवी पे ही देखे हैं, एक दफ़ा वैसे गए थे रेस कोर्स देखने के लिए, तो एक घोड़ा ऐसा होता है कि जो सबसे अगले वाले घोड़े से जिसका फासला कम होता चला जाता है। अच्छा। और जब बिल्कुल करीब पहुंच के वो उससे आगे निकलने का उसका इम्कान पैदा हो जाता है। इम्कान की बात हम कर रहे हैं। क्या किया ट्रंप ने? ट्रंप ने जो सबसे अहम काम किया कि इसके दौर में इकानमी सबसे बेहतर रही कोरोना से पहले, और वो साफ बात करता है और अमरीकियों को उस पर ज़्यादा एतमाद है, उसमें तहर्रुक ज़्यादा है, तासुब भी ज़्यादा, उसमें तासुब तो कोई हद ही नहीं ना। वो तो मोदी का सगा भाई है इस मामले में। अच्छा, अमरीका का मोदी है लेकिन अच्छा। उसने देने अमरीकी अवाम के नुक्ता नज़र से देखा ना। बहरीन ने मान लिया, अमारात ने मान लिया, ओमान मानने वाला, सऊदी अरब का जब उसने ऐलान कर दिया अमरीकी सदर ने, तो जाहिर है सऊदी अरब भी मानने वाला है, मारितानिया भी मानने वाला है, सूडान भी जो ख्याल है तस्लीम करेगा। अमेरिका में इलेक्शन आज तक रिकॉर्डेड हिस्ट्री में, एक ज़माने में तो चीज़ें रिकॉर्ड ही नहीं होती थी ना, 90 साल से चीज़ें रिकॉर्ड हो रही हैं। एक भी अमेरिकी सदर ऐसा नहीं जीता जिसको न्यूयॉर्क और कैलिफोर्निया के यहूदियों ने जिसकी माली सरपरस्ती न की हो। तादाद मुसलमानों की और यहूदियों के बराबर है, 30 लाख उनकी है, 30 लाख मुसलमानों की है। लेकिन मीडिया में, बैंकिंग में, मालियाती इदारों में उनको जो रसूख है, अब वो खुश हैं, वो जाहिर है इंडियंस ने उसे वोट देंगे। फिर ये है कि जो बाइडन उससे 4.25 साल बड़ा है, उसकी शख्सियत में तहर्रुक इसके मुकाबले में कम है, ठीक है, और एनर्जी भी कम है। वो 42 की पैदाइश है, इसकी 46 की है। एक पाकिस्तानी एक बात कहते हैं कि हम एक मामले में बड़े कंफ्यूज हैं कि जो बाइडन और उसकी पार्टी इंडिया की पुरजोशामी है, इससे ज्यादा अहमी है, ट्रंप से ज्यादा। जी, बाराक ओबामा ने कहा था इंडियन पार्लियामेंट का उसने 2 दफ़ा इंडिया का दौरा किया, उसने इंडिया का पार्लियामेंट से खिताब करते हुए कहा था हम इंडिया को सलामती कौंसिल का मुस्तकिल मेंबर बनाना चाहते हैं, जिसमें पाकिस्तान के लिए तो बड़े खतरात हैं। और ट्रंप ने कहा है, उसने तो वहां कहा था ना, इसने उनसे कमिटमेंट की है, ठीक, कि मैं इसकी पूरी कोशिश करूंगा। दूसरी बात ये कहते हैं जी वो कि डेमोक्रेट्स रवायती तौर पे पाकिस्तान के मुखालिफ रहे और उन्हें ज़्यादा मुनाफिक समझा जाता है। इसमें शुबा नहीं, काले उसके खिलाफ चले गए, ठीक है जी, अरब उसके खिलाफ चले गए, लेकिन उनकी तादाद इतनी ज़्यादा नहीं और असर और रसूख बिल्कुल बराए नाम है, यहूदियों के बराबर नहीं हो सकता। फिर ये है कि अमरीकी वोटर के नज़दीक सबसे अहम चीज़ क्या है? उसकी माशी हालत, उसका स्टेटस। जब वो अफगानिस्तान से फौजें वापस बुला रहा है, अफगानिस्तान पे मैं अभी आपसे बात करता हूँ वहाँ क्या मसाइल है। जब वो अफगानिस्तान से फौजें वापस बुला रहा है तो इसका मतलब है कम अज़ कम 40-50 बिलियन डॉलर की बचत, 1000 बिलियन डॉलर तो वो खर्च कर चुके हैं। 40-50 बिलियन डॉलर अमेरिका के नुक्ता नज़र से भी बहुत बड़ी रकम है।
کتنی جابز اس سے پیدا ہو سکتی ہیں، وہ اگر ہیلتھ سسٹم میں ڈال دیا جائے تو کتنے مریضوں کو اس سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ دیکھیے ڈاکٹر ہی مہنگا ہے نا، دوائی تو کم و بیش اسی قیمت پہ ہے جس پہ پاکستان میں ملتی ہے، آمدن بھی اس کے زیادہ۔ تو چونکہ اس کا معاشی مسئلہ ہی اہم ہے امریکی ایک عام شہری کا، امریکی شہری پاکستان وغیرہ کے برعکس آپ کو حیرت ہوگی انٹرنیشنل پولیٹکس کے میں قطعاً کوئی دلچسپی کو خاص نہیں رکھتے۔ اچھا وہ اپنی موومنٹ اٹھا رہا ہے، الیکشن کمپین اٹھا رہا ہے چین کے خلاف۔ اس نے کہا ہے کہ چین امریکہ کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ اچھا جب سوویت یونین سے ان کی سر جنگ تھی تو یورپ ان کے ساتھ کھڑا تھا۔ اب اس میں تھوڑی سی پیچیدگی ان کی طرف میں اشارہ کروں۔ یورپ ان کے ساتھ کھڑا تھا اس لیے کہ یورپ میں بھی سوشلسٹ پارٹیاں تھیں جن کی مدد کرتا تھا سوویت یونین۔ اب جنگ جو ہے وہ یورپ میں مغرب میں نہیں لڑی جائے گی، اب جنگ جو ہوگی جب بھی ہوگی وہ ایشیا میں لڑی جائے گی۔ اب ان کا واسطہ چین سے ہے۔ روس کی اکانومی بہت چھوٹی تھی اس چین کے مقابلے میں جو آج ہے، اس کی آبادی بھی اس کا چوتھائی حصہ تھی۔ اس نے اگرچہ اپنا ایٹمی ہتھیار تو بنا لیے تھے مگر اس کے پاس اس طرح کی موٹیویٹڈ آرمی نہیں تھی۔ پھر اس میں لسانی تنوع بہت زیادہ تھا، بے شمار اقوام تھی، کتنی 10-12 ریاستیں آزاد ہو گئیں، مطلب اس میں بہت سی زبانیں بولی جاتی تھی۔ چین میں بنیادی طور پر ایک ہی قوم ہے تھوڑا سا تنوع ہے، تبت میں ہے اور کئی جگہ پہ ہے، سنکیانگ میں ہے۔ ایز اے ہو ڈسپلن بہت زیادہ ہیں، ڈسپلن تو ہے، ٹف ان سے زیادہ ہیں۔ انہوں نے اس کی 124 کمپنیوں پہ پابندی لگا دی، 24 کمپنیوں پہ پابندی لگا دی ہے کہ CCC چائنا کمیونیکیشن اینڈ کنسٹرکشن کمپنی، اس کی بہت سے ذیلی ادارے ان پہ پابندی لگا دی ہے، ہوائے پہ بعض پابندیاں لگا دی ہیں۔ لیکن ایک پرابلم یہ امریکہ میں چینی کمپنیوں کی انویسٹمنٹ ہے، چینی بینکوں کی انویسٹمنٹ ہے، دونوں کی اکانومی کا انحصار ایک دوسرے پر ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ہے۔ اس لیے کوئی فوراً کنفنٹریشن اس طرح کی فوراً علیحدگی نہیں ہو سکتی۔ یہ 3 دفعہ طلاق کہنے سے طلاق واقع نہیں ہوگی، اور جنگ کا ارادہ کرنے سے جنگ ہو نہیں جائے گی۔ چین ان کو بہت ٹف ٹائم دے گا، ٹھیک ہے، اور وہ زیادہ ملکوں کو بینور کر رہا ہے۔ یورپ جو ایٹمی معاہدہ ایران کے ساتھ ہوا تھا اس کا حامی ہے، اس نے تو توڑ ڈالا، اب اس نے ذرا کمزور سی آواز میں کہا ہے کہ بعد میں اس پہ بات کریں۔ اگر ٹرمپ جیت جاتا ہے، مختصر سوال ہے، ٹرمپ جیت جاتا ہے تو ملٹرائزیشن کتنی آپ کو دیکھنے میں مل رہی ہے خطے کے اندر؟ جس قسم کا تعصب ہو، جس قسم کی چیزیں ہیں، دیکھیے وہ کوئی بھی امریکی حکومت ہوگی وہ کرے گی، ٹھیک ہے، لیکن جرمنی سے کچھ آرمی شفٹ کر رہے ہیں، نئے معاہدے کر رہے ہیں۔ اگر ٹرمپ ہوگا تو وہ ایز اے ہول امریکی شہری سمجھتے ہیں ہمارے لیے مفید ہوگا۔ کنفنٹریشن تو دیکھیں جی جب 2 عالمی طاقتوں میں شروع ہو جاتی ہے تو وہ بڑھتی چلی جاتی ہے۔ اب مثلاً افغانستان میں دیکھیں نا اتنے مسائل پیدا ہو گئے ہیں پیچیدہ، وہ حل کرنے کی کوشش کریں کسی طرح حل نہیں ہوتے، اس لیے کہ قبائلی معاشرہ ہے، اتنی بے شمار پارٹیاں ہیں، مثلا لوگ سمجھتے ہیں پشتون ہیں اور شمال والے ہیں، اتنی سادہ بات نہیں ہے۔ شمال میں ترکمان ہیں، تاجک ہیں، دوسرا بڑا گروپ تاجک ہیں، ادھر اپنا جو ہے اسنا عشری جنہیں ہم کہتے ہیں مکتب فکر، وہ وسطی افغانستان میں وہ ہیں، ادھر نورستانی ہیں۔ اچھا پھر فارسی بولنے والوں، پھر تھوڑے سے عرب ہیں۔ پھر یہ نہیں ہے کہ ایک لسانی گروپ میں ایک ہی پارٹی ہے، بہت سے گروپ ہیں۔